लोगों की सिक्योरिटी के लिए, आवाम की खिदमत के लिए दिन रात खड़े हैं। चांद रात पुलिस नफरी, मेरी टीम पूरी अफसरान की निगरानी में अपने जगहों पर खड़ी है। ये बात ज़रूर है कि कल ईद है और हमारा दिल भी करता है कि हम अपने बच्चों के साथ ईद मनाएं। अपने बच्चों को, अपनी खुशियों को छोड़कर पब्लिक के साथ खड़े हैं और खड़े रहेंगे इंशाल्लाह। अपने बच्चे, माँ बाप, बहन भाई तमाम को छोड़ा हुआ है इस अवाम की खातिर कि ये अवाम खुशी से ईद मनाए, आराम से ईद मनाए, डी खान में पुरअमन माहौल हो। इसलिए हम इधर अपनी ड्यूटी पे हर वक्त तैयार हैं, हर किस्म की कुर्बानी देने के लिए तैयार हैं। زمانم فدوله خان دی د بنو ډیسټریکټ سره تعلق لرم او نن چاند رات ته سبا ته اختر دی لکه مونږ خپل اختر ته تابع کېږي چې لکه مونږ کلی ته لاړ شو خو مونږ د خپل خوشحالي قربان کړې ده د عوامو دپاره مونږ انشاءالله 48 घंटे تابعدار یو د خلکو دپاره او اوس هم تابعدار یم بیا هم تابعدار یم ہم تمام سٹاف ٹریفک وارڈن شہر میں موجود ہیں اور ہم انشاءاللہ کسی قسم کی جیمنگ بھی نہیں ہے۔ ہاں تھوڑے مشکلات بھی ہیں، عوام کبھی زیادہ ہو جاتی ہے لیکن پھر بھی ہم لگے ہیں انشاءاللہ کہ شہریوں کو کوئی تکلیف نہیں ہے۔